कहते हैं कि हदीस में इख्तिलाफात पाई जाती है, तो हम हदीस को क्यों माने? ये एक उनकी ये भी दलील है। मतलब कहते हैं कुछ हदीस में रसूलुल्लाह रफ़दैन करते थे, कुछ हदीस में रसूलुल्लाह रफ़दैन नहीं करते थे, कुछ हदीस में कि जिहाद अफजल है। अल्लाह के नबी ने फरमाया लोगों तुम्हारे तमाम कामों में सबसे बेहतर अल्लाह की राह में जिहाद करो। कई फरमाया लोगों सबसे बेहतर नमाज है, कई फरमाया लोगों तर्क दुनिया बेहतर है, दुनिया को तर्क कर दो छोड़ दो, कई फरमाया तर्क दुनिया ना करो दुनिया ना छोड़ो। सवाल ये पैदा होता है कि इख्तिलाफात नबी के, इसका मतलब ये है कि हदीसों में इख्तिलाफ है तो लिखने वालों ने खुद का कुछ लिख दिया होगा, हो सकता है कि उन्होंने गड़बड़ की, या ये भी हो सकता है कि नबी एक बात कहते थे फिर दूसरी बात कहते थे। इस बिना पर अहले कुरान फिरका कहता है कि हमें हदीस की जरूरत नहीं, क्योंकि हदीस में इख्तिलाफात है, तजाद है, और तजाद वाली चीज को हम दीन नहीं बनाएंगे। ये इनकी सबसे बड़ी दलील है। तो इसके जवाब में मैं दो बातें अर्ज करूँ कि अव्वल से तजाद नहीं है, समझ काफी है। जितनी हदीसें आई है जहाँ पर बज़ाहिर तजाद महसूस होता है कि तजाद नहीं है, बल्कि नबी पाक एक अमल फरमाते थे, उसके बाद उस अमल को तर्क फरमा के दूसरा अमल करते थे, और ये नबी अपनी मंशा से नहीं करते थे। इसकी दलील खुद कुरान अज़ीम में है, जिसमें अल्लाह इरशाद फरमाता हमारा महबूब कोई काम कोई गुफ्तगू उस वक्त तक नहीं करता जब तक उस पर हम वही नाज़िल न करते। हर काम अल्लाह की मर्जी से होता था। तो अब अगर ये दलील है आपकी तो रफ़दैन आपने नबी ने कभी पहले किया फिर नहीं किया, पहले कहा जिहाद अफजल है फिर कहा नमाज अफजल है, तो ये तजाद नहीं है, इसके समझने का मामला है। अल्लाह के नबी पहले रफ़दैन फरमाते थे फिर तर्क कर दिया छोड़ दिया, तो अगर ये भी छोड़ा तो अल्लाह की हुक्म से छोड़ा। अल्लाह के नबी ने पहले इरशाद फरमाया कि लोगों कब्र पे मत जाया करो, मैं तुम्हें मना करता हूँ कब्रों की ज़ियारत से, ये पहली हदीस है। मगर दूसरी हदीस आती है कि अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं मैं तुम्हें मना किया करता था कब्रों की ज़ियारत से, अब तुम्हें हुक्म देता हूँ कि कब्रों की ज़ियारत करो कि आखिरत की याद दिलाती। दूसरा अमल तो पहले क्यों मना किया, बाद में क्यों इजाजत दी? इसमें हिकमत थी, इसमें इख्तिलाफ नहीं है, तजाद नहीं है। पहले इसलिए मना किया कि मैं नहीं मान रहा था, अंदेशा था कि बुतों के पूजने के आदी है, कहीं ऐसा ना हो कि कब्र की भी पूजा शुरू कर दी। मगर जब आपने देखा कि मेरे साहबा में ईमान मजबूत हो गया, अब शिर्क की तरफ नहीं लौटेंगे, शिर्क की तरफ नहीं जाएंगे, मरने वालों को ये माबूद नहीं समझेंगे, मरने वालों को ये सज्जा के काबिल नहीं समझेंगे, तो आपको फरमाया कि अब ज़ियारत कर लिया। तो ये मामला होता है। और अगर यही दलील है तो बज़ाहिर तो फिर कुरान में भी तजाद नजर आता है। इसको आप कैसे दूर करोगे? देखिए मैं कुरान की कुछ चीजें बताता हूँ। एक जगह अल्लाह फरमाता है कुरान में कुन फयकुन, उसकी शान ये है कि कहता है किसी चीज के लिए हो जा तो वो हो जाती है। किसी भी चीज को पैदा करना चाहता है तो कहता है कुन हो जा, पैदा हो जा, फयकुन हो जाती है। मगर दूसरी जगह कुरान जमीन और आसमान की तख्लीक का जब जिक्र करता है तो अल्लाह फरमाता है फिर ताही अय्याम, और हमने 7 दिनों में जमीन और आसमान को पैदा किया। यहाँ पर माना है कि हम तो कहते हो जा, और यहाँ कहते 7 दिन लग गए, तो ये इख्तिलाफ हुआ कि नहीं हुआ? तो आप इस इख्तिलाफ को कैसे दूर करेंगे? ये कुरान में फिर तो इसका जवाब ये है कुरान में भी इख्तिलाफ नहीं है, कुरान में भी तारीफ नहीं है, कुरान में भी तजाद नहीं है, बल्कि कुन फयकुन उसकी शान है। 7 दिन में जमीन पैदा करना, 7 दिन में आसमान पैदा करना उसकी हिकमत है। अब उसकी मैं मिसाल दे दूं, भाई हम कुछ इख्तियार रखते हैं। एक काम है कि आप चाहे तो 7 दिन में धीरे धीरे करें, और एक काम है कि 1 सेकंड में कर दे, आपकी मर्जी पर। तो ये हमारे इख्तियार का आलम है। अल्लाह ताला तो हमसे बड़ा साहिब इख्तियार है, इख्तियारों को पैदा करने वाला है, खाली के इख्तियार है वो, हमारे इख्तियार भी उसी के पैदा करता है। तो अब अल्लाह की मर्जी है, उसकी शान यही है कि वो चाहता तो जमीन और आसमान को 7 दिन में कुन फयकुन से ही पैदा फरमा देता। मगर यहाँ बंदों को तालीम दी कि देखो हर चीज में हिकमत होती है, तो कुन फयकुन की शान होने के बावजूद 7 दिन में जमीन आसमान पैदा करना ये भी मेरी हिकमत सिखा दी। अब उसकी हिकमत वही जान। कुरान में चला गया है कि काफिरों पे नरमी करो, मगर दूसरी जगह आया सख्ती करो। तो क्या इख्तिलाफ है यहाँ? कहीं आया कि काफिरों पे नरमी का बर्ताव करो, कहीं आता है जिम्मी जो तुम्हारे काफिर है उनको इस्लाम नरमी से पेश करो, कहीं आता उनसे सख्ती करो। जैसे सूरह तौबा में फरमाया या अय्युहन नबी जाहिद फिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन वगलुज़ अलैहिम, ऐ नबी जंग फरमाइए काफिरों और मुनाफिकों पर और उन पर सख्ती कीजिए, वगलुज़ अलैहिम सख्ती कीजिए। मगर कहीं फरमाया कि उनसे नरमी का बर्ताव कीजिए, ऐ महबूब नरमी से दीन पेश कीजिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये तजाद है? तजाद नहीं है, बल्कि मकाम अलग अलग है। बाज़ काफिर वो होते हैं कि जिन पर नरमी ही कारगर है, और बाज़ वो है जो कभी आने वाले नहीं, उन पर सख्ती ही की जाती है। दोनों की अलग अलग हिकमतें। तो कुरान में भी तजाद नहीं है बल्कि ये हिकमतें हैं। लिहाजा ये कहना कि हदीस में तजाद है ये सरासर झूठ गणना है। हदीस में कोई तजाद नहीं है, बल्कि कुरान में खुद आयतें पहले एक आई फिर मनसूख हो गई। उसकी मैं चंद मिसालें दे देता हूँ आपको। कुरान में पहले आयत आई, मक्की आयत में क्या है? अल्लाह इरशाद फरमाता है लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दिन तुम्हारे साथ, मेरा दिन मेरे साथ। ये आयत बता रही कि तबलीग करने का हुक्म नहीं दिया जा रहा है, कहा जा रहा है तबलीग मत करो, आप मत समझाओ उनको, छोड़ दो उनके हाल पर। और उसी मक्की आयत में ये भी आयत आती है इन्नल लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, महबूब जिनकी किस्मत में हमने कुफ्र लिख दिया बराबर है, चाहे आप उन्हें डराए चाहे ना डराए, वो ईमान लाने वाले नहीं, वो नहीं लाएंगे ईमान। आप इतना भी समझाएंगे तब भी नहीं लाएंगे। तो यहाँ भी मना किया गया कि समझाने में फायदा नहीं है उनका। यहाँ भी फरमाया कि लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दिन तुम्हारे साथ, मेरा दिन मेरे साथ, कह दो उनको, समझाओ मत। यहाँ तबलीग से रोक दिया गया। मगर मदीने में फिर दूसरी आयत आती है और ये पहली आयत को मनसूख कर देती है। अल्लाह इरशाद फरमाता है कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, ऐ महबूब आप फरमा दीजिए कि ऐ उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम बेहतरीन मखलूक बेहतरीन उम्मत बनाकर भेजे गए हो जो नेकियों का लोगों को हुक्म देते हो और बुराइयों से मना करते हो। वहां तो कहा जा कहीं तो तुम्हारा दिन तुम्हारे साथ, मगर यहाँ कहा क्या जा रहा है? खसलत जो बयान की जा रही है कि तुम बेहतरीन उम्मत हो और किस बिना पर हो? लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो। तो आप यहाँ कहेंगे कि कुरान में तजाद है? नहीं, मौका महल बदला तो हुक्म बदल जाती है।
جیسے اس کی میں چھوٹی سی مثال دے دوں, آپ اپنے گھروں میں ہیں یا اپنے وطنوں میں ہیں تو حکم ہے کہ پانی پیو تو بیٹھ کر پیو, مگر وہی آپ مکے میں چلا جا زمزم ہاتھ میں آ جائے تو اب اس میں تضاد نہیں ہے. کوئی بیوقوف آ کے کہے ارے یار اسلام بھی تضاد ہے, پانی تو پانی ہوتا ہے, کہیں گے بھائی اس پانی کا احترام ہے, اس پانی کا وہ احترام نہیں ہے, وہ احترام کھڑے ہو کر پیا جا رہا ہے. یہ پانی عام پانی ہے, روز مرہ کا پانی ہے, وہ ایک مقدس پانی ہے, تو حکم بدل جاتے ہیں. اس کی مثالیں بے شمار دی جاتی ہیں. میں آخری ایک مثال دے دیتا ہوں جو فضیلت پر بھی دلالت کرتی ہے. قرآن میں ایک ہی آیت, ایک ہی جگہ پر 2 آیتیں آتی ہے. صحابہ کرام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت کثرت سے سوال کیا کرتے تھے, جس کی بنا پر اللہ کے نبی بعض اوقات پریشان ہو جاتے, اتنے سوالات پوچھتے تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی پریشانی کو دیکھا اور ملاحظہ فرمایا, تو اللہ نے قرآن کی ایک آیت نازل کی, جس کا مفہوم یہ ہے, اللہ فرماتا ہے کہ جب تم ہمارے نبی سے کچھ پوچھنا چاہو تو پہلے نبی کی بارگاہ میں کچھ نظر پیش کرو, کچھ دو, پہلے تحفہ دو, اس کے بعد پوچھو. اب اس میں حکمت کیا تھی کہ اٹھے سے آئے سوال ہی پوچھ رہے ہیں. اب تحفے کے بعد تحفہ ہوگا تو پوچھیں گے, دیں گے تو پوچھیں گے, تو اس سے پوچھنے والوں کی تعداد کچھ کم ہو جائیں گی. یہ حکمت تھی اللہ کی. اور یہ آیت نازل کہاں ہوتی ہے؟ جمعے کے دن اللہ کے نبی ممبر پہ بیٹھے ہیں, بہت سارے صحابی سوچ کر آئے کہ آج نبی ہم یہ پوچھیں گے, یہ پوچھیں گے, یہ پوچھیں گے, اور ساری آیت نازل ہو گئی. اب جیسی تحفے کی بات آئی, نظر کی بات آئی, تو اتفاق کی بات کہ بڑے امیر کبیر صحابہ بیٹھے ہوئے, کسی کے پاس پیسے نہیں اس وقت, کیونکہ جمعے کی نماز پڑھنے آئے تو روپیے ساتھ میں نہیں لائے. اور اس زمانے میں ایسا نہیں تھا مسجد میں جیسے ہمارے یہاں تھیلیاں گھومتی ہیں, پٹلیاں گھومتی ہیں, تو اس زمانے میں جمعے میں ایسا نہیں تھا. صحابہ کرام ملال میں رہ گئے تھے, ہم تو کچھ لائے نہیں. اور وہ ایک صحابی جو ہمیشہ مسلسل فاقوں میں رہا کرتے تھے, مفلس تھے, اتفاق سے ان کے پاس کچھ نہیں رہتے, اور وہ تھے حضرت علی. ارے ہوئے کہا یا رسول اللہ میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے وہی آیت تلاوت کی, فرمایا ابھی ابھی سنا دی, اب جو مجھ پہ آیت نازل, عرض کہ یا رسول اللہ میرے پاس تحفہ نظر ہے, سکے نبی کی ہتھیلی پہ رکھ دیے, کہا یہ تحفہ قبول کیجیے. آپ نے سوال پوچھے, 3 یا 4 سوال پوچھے, اللہ کے نبی نے جواب دیا, حضرت علی بیٹھ گئے. دوسری آیت فوراً آتی اسی وقت, ابھی کچھ سیکنڈ بھی نہیں گزرے, کچھ منٹ بھی نہیں گزرے, علی کا سوال ختم ہوا, نبی کا جواب ختم ہوا. ویسے ہی آیت کا نزول ہوتا ہے, محبوب اللہ نے جانا کہ تم میں بعض وہ ہوں گے جو نبی سے پوچھنے کے خواہش مند ہوں گے مگر غربت کے سبب پوچھ نہ سکیں گے. اللہ نے مسلمانوں کی تکلیف کو دیکھ لیا, اس نے پہلے حکم کو منسوخ کیا, اور ہمارے نبی سے بغیر نظر کی پوچھ لو, فوراً آ گیا. اس میں حکمت کیا تھی؟ 2 حکمتیں تھی. ایک تو فضیلت علی بتا دی گئی, علی کھڑے ہوئے نعرے تکبیر خوشی میں بلند کرتے, کہتے لوگوں گواہ ہو جاؤ, روئے زمین پر اس آیت پر عمل کرنے والا پہلا اور آخری میں ہوں, نہ اس پر پہلے کسی نے عمل کیا, نہ اس پر کوئی بعد میں عمل کرتا. یہ حضرت علی کی فضیلت ہو گئی. اور دوسری حکمت کیا تھی؟ معاملہ نبی کو دینا دلانا نہیں تھا, نبی محتاج تھوڑی ہے, وہ تو کائنات کا مالک ہے. ادب سکھانا تھا, زیادہ مت پوچھا کرو, اس کے لیے حکمت استعمال کی گئی. اور آپ کہتے ہیں قرآن میں تضاد, ایک جگہ کہہ رہا نظر تو پوچھو, دوسری جگہ کہہ رہا تکلیف ہے معاف کر دیا, ہم نے چھوڑ دیا. یار اللہ تعالیٰ تضاد کی باتیں بیان کرتا ہے, تو اس کو تضاد نہیں کہتے, اس کو اختلاف نہیں کہتے, اس کو حکمت کہتے ہیں. تو یہ جہالت ہے کہ حدیث میں تضاد ہے, حدیث میں کوئی تضاد نہیں ہے. ایک حکم پہلے ہے, نبی نے اس حکم کو منسوخ کر دیا. جس طرح قرآن کی آیت قرآن کو منسوخ, آیتوں کو منسوخ کرتی ہے, اسی طرح حدیث رسول پچھلی حدیثوں کو منسوخ کر دی ہے. آئیے چھٹو آپ اعتراض سنتے چلیں. چھٹے اعتراض میں لوگ اہل قرآن فرقہ جو اعتراض کرتا ہے, کہتے ہیں کہ حدیث نبی پاک کے صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت بعد میں لکھی گئی, لہذا وہ قابل اعتبار نہیں. یہ حالانکہ بچکان اعتراض ہے. کہتے ہیں کہ حدیث رسول اللہ کی بہت بعد میں لکھی گئی, جیسے موطا امام مالک حدیث میں سب سے پہلی کتاب لکھی گئی. پھر بخاری شریف وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً 250 سال کے بعد لکھی گئی. مسلم اور اس کے بعد کی کتابیں ہیں, ابن ماجہ وغیرہ اور بعد کی کتابیں. تو کہتے ہیں کہ حدیث کی کتابیں جو ہیں, حدیث کی کتابیں تو نبی کے بعد لکھی گئی, انسانوں نے لکھا تو اس پر کیسے اعتبار کر لیں. تو اس کا جواب یہ ہے, پہلا جواب تو یہ ہے کہ بھائی قرآن بھی تو نبی کے بعد ہی لکھا گیا, آپ نے قرآن کو قرآن کیوں مان لیا؟ قرآن نبی کے زمانے میں نہیں لکھا گیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوتی تو نبی پاک جو بھی صحابہ کاتب لکھنے والا کاتب وحی جنہیں کہا جاتا ہے, جو صحابہ لکھنا جانتے تھے, قریب ہوتے, اللہ کے نبی بلاتے فرماتی آیت نازل ہو لکھ لو, تو وہ چمڑوں پہ لکھ لیا کرتے, ان کی ہڈیوں پہ لکھ لیا کرتے, کاغذ پہ لکھ لیا کرتے, جو چیز میسر آتی لکھ لیتے. قرآن جمع نہیں ہوا, جمع کب ہوا؟ قرآن کو حفظ کیا جاتا تھا, یاد کیا جاتا تھا, یاد کر کے پڑھا جاتا تھا, لکھا نہیں گیا, کتابی شکل میں نہیں تھا, کاغذی شکل میں نہیں تھا. یہ کب ہوتا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق کا دور خلافت آیا. ایک جنگ میں جب صحابہ کرام شریک ہوئے, اس میں کثرت کے ساتھ حفاظ تھے, قرآن کے حافظ تھے, وہ شہید ہونے لگے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری شریف کی طویل حدیث ہے, اور آ کے کہتے ہیں امیر المومنین قرآن کے حافظ شہید ہوتے جا رہے ہیں, مجھے اندیشہ ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ سارے حافظ اگر دنیا سے چلے گئے تو قرآن ہی ختم ہو جائے گا. تو کہا عمر پھر تمہاری کیا رائے ہے؟ کہا میں چاہتا ہوں کہ آپ قرآن کو جمع فرما دیجیے, لکھوا دیجیے, تاکہ وہ محفوظ ہو جائے. حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا یہ تو بدعت ہے. اب دیکھیے یہاں میلاد ملے گا, جو بخاری پڑھتے ہیں نا, بخاری کی حدیث ہے, حالانکہ اور کتابوں میں بخاری کا حوالہ دے رہا ہوں. امام بخاری کی کتاب دوسری جلد کے اندر کی آخری حدیث ہے, فرماتے ہیں کہ یہ تو بدعت ہے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے بہت اصرار کیا, مگر حضرت ابوبکر یہی کہتے رہے کہ یہ بدعت ہے, میں اس کام کو کیسے کروں جس کام کو رسول اللہ نے نہیں کیا. چنانچہ اس کے بعد حضرت عمر واپس آ گئے. کچھ دنوں بعد خبر آئی کہ اور حافظ جو ہے جنگ کے میدان میں شہید ہو گئے. یہاں تک کہ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں بار بار حضرت ابوبکر سے گزارش کرتا رہا, کہتا رہا, اور پھر یہ وقت آیا کہ بہت سارے صحابہ میرے ساتھ شامل ہو گئے, وہ بھی میرے ساتھ کہتے ہیں کہ ابوبکر عمر کی رائے بہتر ہے. چنانچہ ابوبکر صدیق نے اصرار کے بعد جو ہے حضرت عمر کے الفاظ یہ ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ابوبکر صدیق کے دل کو کھول دیا.
کھول دیا مطلب اس بات پہ راضی ہو گئے. اور ایک دوسری روایت میں یہ دوسری کتاب میں کہ ابو بکر صدیق کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابو بکر جو عمر کہتے ہیں وہ درست کہتے ہیں اس پر عمل کرو. تو اب یہاں پر دو باتیں میں کرتا ہوں. یہ بات تو حقیقت ہے کہ بدعت تھی کیونکہ نبی نے نہیں کیا تھا, اور نبی کہہ رہے کہ جو عمر کہتے ہو کر لو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بلائے جو کام نبی نے نہ کیا ہو مگر وہ بہتر ہو تو یہ کرنے کا حکم بھی اللہ کے رسول کی طرف سے. اس میں بھی رسول کی ہوتا ہے. قرآن سے قرآن لکھا گیا اور لکھ کر جب جمع ہوا ابو بکر سے حضرت عمر فرماتے, بخاری کے الفاظ ہے کہ یہ بدعت تو ہے, حاذا بدعتن, یہ بدعت ہے مگر کیسی بدعت ہے؟ نعمتوں بدعت, یہ وہ بدعت ہے جو مبارک ہے, بہتر ہے, حسنہ ہے. یہی سے معلوم ہوتا ہے کہ بدعت کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک بری اور ایک اچھی. اس کو بدعت حسنہ میں شمار کیا گیا. حضرت ابو بکر صدیق کے زمانے میں قرآن جمع ہوا تو یہ رسول اللہ کے دور میں نہیں ہوا. پھر عثمان غنی کے زمانے میں تو اسلام بہت پھیل گیا تھا, تو اس قرآن کے بہت سارے نسخے جو ہے جمع کیے گئے, تحریر کیا گیا, کاپی کی گئی اس کی, اور اس کی کاپیوں کو پھر دوسرے ملکوں میں پھیلایا گیا. تو قرآن نبی کے بعد میں آئے, تو چاہیے کہ آپ قرآن بھی نہ مانیں. تو یہ اس کا پھر اس کے بعد آپ اور قرآن کی تاریخ دیکھیں تو قرآن کے زیر زبان میں گزشتہ مسجد میں بیان کر چکا ہوں. حجاج بن یوسف نے لگایا یہاں تک کہ جو رکوع ہے قرآن کے اندر, آپ کہتے ہیں یہ پہلا رکوع ہے, یہ دوسرا رکوع ہے, یہ رکوع نہ نبی کے زمانے میں تھے, نہ صحابہ کے زمانے میں, نہ تابعی, نہ تبع تابعی, یہ بہت بعد میں. علماء فرماتے ہیں کہ بہت بعد میں غالباً امام جلال الدین سیوطی کے زمانے میں قرآن میں رکوع لگائی گئی. تو یہ اتنی بڑی بات کی بدعت ہے, آپ نے ساری بدعتوں کو ختم کر لیا. حدیث یہ کہاں سے بدعت ہو گئی؟ اور اس کا دوسرا جواب یہ ہے کہ در حقیقت حدیثیں تھی, صحابہ کرام لکھ لیا کرتے تھے, پھر وہ دوسروں کو بیان بھی کرتے, وہ پھر اپنے بعد والوں کو بیان کرتے. اور دور تابعی کے اندر صحابہ کو لکھتے, جس میں حضرت عبداللہ بن عباس لکھ لیا کرتے تھے, حضرت کیا نام ہے حضرت علی بھی لکھ لیا کرتے تھے, چند صحابہ کے نام آتے جو حدیثوں کو لکھ بھی لیا کرتے تھے, اور وہ دوسروں سے بیان کرتے, دوسرے کو یاد کر لیتے, کاپیوں میں لکھ لیتے. باضابطہ کتابی شکل میں لکھنے کا دستور پھر امام مالک کے زمانے سے ہوتا ہے. تو باضابطہ کتابی شکل میں امام مالک نے اس کو جمع کیا. یہ تو نبی کے دور سے ہی چلتا رہا, یہ بھی بدعت نہیں ہے. اب آگے 60واں جو ان کا اعتراض ہے, یہ آخری اعتراض ہے, یہ بہت بڑا اعتراض ہے, اور یہ بہت بڑا دور کی انہوں نے کوڑی لائی. اور دور کی کوڑی یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حدیث کو ہم اس لیے نہیں مانتے کہ اس میں ایک ہی راوی ہوتا ہے, پھر وہ جس کو بیان کرتا ہے وہ بھی ایک ہی راوی ہوتا ہے, پھر وہ جس کو بیان کرتا ہے وہ بھی ایک ہی راوی ہوتا ہے. ایک شخص اپنے بعد والے ایک شخص کو بیان کرتا ہے, اور قرآن کہتا ہے, قرآن کی آیت پیش کرتے ہیں, کہتا ہے قرآن, اللہ ارشاد فرماتا ہے قرآن میں, وَاشْهَدُوا ذَوَا عَدْلٍ مِنْكُمْ, اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ تم جب تک دو گواہ نہ لاؤ اس کی بات نہ مانی جائے. دو گواہ لاؤ تم کسی بات میں, کتنے گواہ؟ دو گواہ. تو کہتے ہیں کہ حدیث میں تو ایک ہی ہوتا ہے, فلاں نے فلاں سے سنا, ایک دو نہیں ہوتے, تو ہم اس کی شہادت, اس کی گواہی کیسے مانیں گے اس نے باقی سنا؟ اب اس کا جواب یہ ہے کہ تم نے قرآن بھی نہیں ماننا چاہیے. یہ پہلا جواب دے رہا ہوں میں, آپ نے قرآن بھی نہیں ماننا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ لانے والا ایک جبریل ہے, دو نہیں ہے. پھر جبریل ایک ہے, پھر نبی کو لایا, نبی بھی ایک ہے, نبی نے امت کو بتایا تو وہ بھی ایک ہے, تو چاہیے کہ دو جبریل ہو, دو نبی, تو دو گواہ ہو, تو پھر ہم مانے ہاں یہ قرآن ہے. تو ایک گواہ ہونا یہ ہر جگہ لاگو نہیں ہوتا. یہ دو گواہیوں کا ذکر کہاں آتا ہے؟ جہاں مال کا معاملہ ہوتا ہے, وراثت کا معاملہ ہوتا ہے, وہاں دو گواہ کا قرآن نے کہا. مگر جب علم کی بات ہو, امانت کی بات ہو, علم کی جو ہے پہنچانے کی بات ہو, تو وہاں اسلام اور اللہ رسول کے نزدیک ایک گواہ بھی کافی ہے. اب میں اس کی کچھ دلیلیں دے دیتا ہوں. دلیلیں کیا ہے؟ دیکھیے, پانی کی طہارت کا مسئلہ لے لیجیے آپ, اور یہ خود اس پہ عمل کرتے ہیں. مثلاً وضو کی عبادت کے لیے وضو فرض ہے, بغیر وضو کی عبادت نہیں ہو سکتی, نماز نہیں ہو سکتی. اور وضو کے لیے پانی کا طاہر ہونا, صاف ستھرا, غیر نجس ہونا, یہ شرط ہوا ہے. نجس پانی سے, گندے پانی سے وضو نہیں ہوتا. اب ایک صاحب گئے, وہ اہل قرآن فرقے کے تھے, نماز کا وقت ہوا, انہوں نے کہا چلو نماز پڑھتے رہے. ایک صاحب نے پانی لایا تو انہوں نے پوچھا یہ پانی پاک ہے؟ انہوں نے کہا ہاں صاحب پاک ہے. وضو بنا دیا. تو آپ نے ایک گواہی پہ کیوں وضو بنا دیا؟ دو لانا تھا, جائے ایک اور گواہ پکڑ کے یہاں کیسے لے لی آپ نے شہادت؟ تو اس کا مطلب ہر جگہ لوگ, کا مطلب آپ جنگل میں نماز پڑھنا چاہتے ہیں, اب وہاں کوئی ایسا شخص مل گیا جو جنگل میں آتا جاتا ہے, اس کا معمول ہے. آپ نے تو اسلام کہتا ہے, مسئلہ کہتا ہے کہ اس سے آپ پوچھے قبلہ کدھر ہے. آپ نے پوچھا قبلہ کدھر ہے, تو میں نے کہا قبلہ ادھر ہی ہے, پڑھ لیا, شہادت مانی گئی نہیں. چلیے اور ایک بات بتاؤں آپ کو, گوشت لینے جاتے ہیں, پوچھتے ہیں حلال ہے کیا, دبا کیا ہوا, حلال ہے, کھا جاتے پٹاخ سے, لے بھی لیتے, کھا بھی لیتے. وہاں بھی نہیں کچھ, دو گواہ لے کر آتا کھاؤں, وہاں بھی دو گواہ نہیں چلتے. اور یہاں تک کہ دنیا کی جتنی خبریں ہیں, اب میں دنیا کی مثال دے رہا ہوں, نیوز چینل سن رہے ہیں آپ, اور خبروں پہ اعتماد ہے, سنانے والا ایک ہی ہے, وہی نیوز کی ریڈ کر رہا ہے, پڑھ رہا ہے نیوز, ہاں آج وہاں ہوا, امریکہ میں بم دھماکہ ہوا, دو گواہ ایک ہی ہے نا, کیسے مان لیا آپ نے؟ تو جتنی دنیا کی چیزیں ہیں ان کے مطلب کہ وہاں ایک گواہ کیا, کمزور سے کمزور لنگڑا لوڑا بھی گواہ چل جاتا ہے. مگر جہاں حدیث کی بات آتی ہے تو قرآن کی آیت لاتے, قرآن نے کہا دو گواہ لاؤ, تو حدیث میں تو ایک راوی ایک کے بعد ایک کے بعد ایک راوی ہوتا ہے, تو ہم کیسے مانیں؟ تو اس کا سب سے بڑا جواب یہ کہ پھر آپ کو قرآن بھی نہیں ماننا چاہیے کہ لانے والا جبریل بھی ایک ہے, اور امت کو بتانے والا نبی بھی ایک ہے, تو چاہیے کہ دو نبی ہو, دو جبریل ہو. تو بس کہ یہ ان کا ہے. اب آگے میں قرآن سے دلیل دے دوں کہ ایک گواہ کی گواہی قرآن بھی تسلیم کرتا ہے. اور وہ کہاں پر؟ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں آپ سورہ یوسف دیکھیں تو یوسف علیہ السلام کی طرف زلیخا نے قصد کیا, ارادہ کیا کہ وہ اپنی خواہش کو پورا کر دے. اللہ کے نبی یوسف وہاں سے دوڑتے ہیں اور زلیخا سے دور جا رہے ہیں, زلیخا پیچھے دوڑتی ہے, اور دوڑنے کے بعد یہ ہوا کہ وہ چاہتی کہ یوسف کو کھینچے, دامن پکڑا, حضرت یوسف تیزی سے بھاگ رہے تھے, دوڑ رہے تھے, دامن پھٹ گیا, ہاتھ میں آ گیا.
تو زلیخا کا جو شوہر تھا عزیز مصر اس کا نام تھا، مصر کا وہ وزیر اعظم تھا، اس نے منظر کو دیکھ لیا تو ایک دم وہ زلیخا گھبرا گئی کہ میرے شوہر نے دیکھ لیا کہ یوسف بھاگ رہے ہیں اور میں پیچھے دوڑ کے پکڑ رہی ہوں، کھینچ رہی ہوں اور کہتے جا رہی ہوں کہ میری خواہش پوری کرو. اور اللہ حضرت یوسف فرما رہے میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں برائی سے اور اس گندے کام سے. تو اس نے اپنے شوہر کو دھوکہ دینے کے لیے کہا کہ اے میرے شوہر اس شخص کے بارے میں تیرا کیا کہنا ہے، کیا حکم ہے جو تیری بیوی کے ساتھ بدکاری کرنا چاہتا تھا. میں نے اس نے معاملہ پلٹا دیا کہ یوسف معاذ اللہ میرے ساتھ بدکاری کرنا چاہتے تھے. جناب یوسف علیہ السلام نے قسم کھائی کہ میں اس گناہ سے بری ہوں، بلکہ زلیخا ہی جو ہے بدکاری چاہتی تھی اور میں اللہ کی پناہ مانگ رہا تھا. وہ زلیخا جھوٹ بولنے لگی اور اس نے بھی قسمیں کھانا شروع کیا. تو عزیز مصر کہتا ہے کہ یوسف میری بیوی جھوٹ نہیں کہہ سکتی، یقیناً تو ہی بدکار ہے معاذ اللہ. تو اللہ نے فرمایا یوسف جو پالنے میں ایک بچہ ہے، زلیخا کے ایک کنیز تھی ان کے رشتے دار کی تھی، تو اس قریبی رشتے دار کے یہاں ایک بچہ تھا جو اسی گھر میں اسی محل میں پرورش پا رہا تھا اور وہ دودھ پیتا بچہ تھا. اللہ نے ارشاد فرمایا کہ یوسف وہ بچہ تمہاری بات دامنی کی گواہی دے. اللہ کے نبی قرآن میں بیان کیا. اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام اس بچے کی طرف بڑھے کہا کہ بچے بول کہ معاملہ کیا ہے. تو بچہ پالنے میں جو دودھ پیتا ہے انگوٹھا چوس رہا تھا، اپنے انگوٹھے کو منہ سے باہر نکالتا ہے، کہتا ہے کہ یوسف سچے ہیں، زلیخا جھوٹی ہے. اور اس کو قرآن نے بیان کیا. کیا قرآن کہتا ہے وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّنْ أَهْلِهَا، اور زلیخا کے گھر والوں میں سے ایک نے گواہی دی. کس نے گواہی دی؟ وہ بچے نے. تو اللہ تعالیٰ خود ایک گواہی کا ذکر فرما رہا ہے. تو یہاں معلوم ہوا کہ جب نبی کے حق میں وہ بھی نابالغ بچہ اور ایک بچہ اس کی گواہی چل سکتی ہے، تو پھر وہ محدثین جو تقوی اور طہارت کے دل دادا ہے، تقوی اور طہارت والے ہیں، عاقل و بالغ ہے، دین کے سمجھنے والے ہیں، نبی کے عاشق ہیں، ان کی گواہی حدیث میں کیوں نہیں چلے گی؟ بے شک چلیں گی. تو قرآن میں خود ایک گواہی کا ذکر ملتا ہے. لہذا اس چیز سے ثابت ہوتا ہے کہ مطلب جو ہے ایک کی گواہی چلتی ہے. اور ایک بات عرض کر دوں کہ زلیخا نے یوسف پر کیا تہمت لگائی تھی معلوم ہے آپ کو؟ زنا کی. اور زنا کی تہمت یا زنا سے برات کے لیے جو گواہ چاہیے وہ 4 چاہیے. یہ بھی قرآن میں بیان کیا، مگر یہاں قرآن نے ایک ہی گواہ کی گواہی کو جو ہے ثابت مانا اور حضرت یوسف کی برات کے اظہار کے لیے اس بچے کو گواہ جو ہے بتایا جا رہا ہے. تو یہ تمام چیزوں سے ثابت ہوتا ہے کہ گواہ کی جو ہے وہ گواہی چل جاتی ہے. لہٰذا حدیثوں میں ایک راوی جو دوسرے راوی سے بیان کرتا ہے تو یہ روایتیں معتبر مانی جائیں گی، اس لیے کہ ہر راوی اس میں دیانتدار ہے. اور ہمارے ایک چیز ہے کہ ایک حدیث کا جو پورا سلسلہ ہوتا ہے اس میں ایک راوی بھی اگر ضعیف آ گیا یا تھوڑا سا ڈیفالٹر ہے تو اس کی بھی روایت ہم نہیں مانتے. چنانچہ یہ 7 اعتراضات میں نے ان کے بیان کیے اور 2-4 باتیں میں عرض کر دیتا ہوں. اس کے بعد سوال و جواب کا سیشن ہے، آپ سوال و جواب اپنے دے سکتے ہیں. حدیث کی حفاظت کے لیے صحابہ نے بڑی کوششیں کی ہیں. حدیث ایسی نہیں ہے کہ جس کا آپ صراحتاً انکار کر جائیے. اس کی دلیل میں ایک واقعہ بیان کرتا ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت ہے. جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے اپنی کتیا میں اپنے صاحبزادے حضرت عبداللہ سے گفتگو فرما رہے ہیں. تبھی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، باہر سے آواز دی کہ امیر المومنین ہے. ایک بار آواز دی. حضرت عمر نے حالانکہ آواز سن لی تھی مگر آپ نے خیال کیا کہ پہلے میں عبداللہ سے بات اپنے بیٹے سے بات مکمل کر لوں، پھر ابو موسیٰ کو گھر میں بلاؤں گا اور گفتگو کروں گا. تو حضرت موسیٰ اشعری نے دوسری بار آواز دی کہ امیر المومنین گھر پر ہے. تیسری بار آواز دی اور چلے گئے. ادھر حضرت عمر کی اپنے بیٹے سے گفتگو ختم ہوئی. اپنے بیٹے سے کہا جاؤ دیکھو باہر ابو موسیٰ نے بلا لاؤ. عبداللہ نے کہا ابا حضور وہ تو نظر نہیں آتے. کہا دیکھو قریبی ہوں گے. دیکھا تو جا رہے ہیں. حضرت عبداللہ دوڑتے ہوئے گئے. کہا کہ آپ کیوں جا رہے ہیں جبکہ آپ امیر المومنین سے ملنے آئے تھے؟ کہا میں نے آواز دی اور آپ کے والد مصروف تھے اس لیے میں جا رہا ہوں. کہا نہیں ابا حضور آپ کو بلا رہے ہیں. ابو موسیٰ اشعری آتے ہیں اور آنے کے بعد کہتے ہیں کہ امیر المومنین میں نے آواز دی اور آپ مصروف تھے. حضرت فاروق اعظم کہتے کہ ابو موسیٰ اشعری کیا تم تھوڑی دیر انتظار نہیں کر سکتے تھے؟ اتنی جلد بازی کہ 3 بار آواز دی اور چلے گئے. ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ امیر المومنین میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر ان کے قول پر عمل کیا. نبی کی حدیث؟ کون سی حدیث؟ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جب تم کسی کے گھر پہ جاؤ اور اسے پکارو تو 3 بار پکارو اور جواب نہ آئے تو پھر لوٹ آیا. ممکن ہے وہ تم سے ملنا نہ چاہتا ہوں، ممکن ہے کہ کسی ضروری کام میں مصروف ہو، لہٰذا تم 3 بار پکارو واپس لوٹ جاؤ. میں نے اس حدیث پر عمل کیا. حضرت عمر چوک نے اور فرمایا کہ یہ ایسی حدیث تو میں نے آج تک نہیں سنی. اس حدیث کا اور بھی تمہارے ساتھ کوئی راوی ہے جس نے رسول سے سنا؟ حضرت ابو موسیٰ کہتے ہیں کہ مجھے خیال تو نہیں ہے. آپ نے ہاتھ پکڑا ابو موسیٰ اشعری کا، کہا میرے ساتھ آپ مسجد نبوی میں لے کر آئے اور مسجد نبوی میں لانے کے بعد لوگوں کو آواز دی گئی لوگوں قریب آؤ. جب پکارا آتے تو بہت ساری بھیڑ جمع ہو گئی صحابہ کی. ابو موسیٰ اشعری کو ہاتھ پکڑ کے حضرت امیر المومنین فاروق اعظم ممبر کے قریب آتے ہیں مسجد نبوی کے، فرماتے لوگوں یہ ابو موسیٰ اشعری ہے، نبی کا صحابی ہے، یہ حدیث بیان کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اس نے اللہ کے نبی سے سنا کہ جب تم کسی کے گھر پہ جاؤ تو 3 بار آواز دو، اگر وہ جواب نہ دے تو پھر لوٹ آیا کرو. کیا تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے کہ جو اس بات کی گواہی دے، اس بات کی تصدیق کرے کہ ابو موسیٰ جو کہہ رہا ہے وہ صحیح ہے؟ تمام صحابہ خاموش، کیونکہ اس میں نے کوئی صحابی ایسا نہیں تھا جس نے بات سنی. اب حضرت عمر نے دیکھا کہ سب خاموش ہوتا کہتے ابو موسیٰ تو اپنی اس بات کی گواہی میں ایک گواہ پہ لیا ورنہ میں اس کے بعد تجھے سزا دوں گا اور میں جھوٹ باندھنے اور جھوٹ کہنے کی تجھے سزا دوں گا تو پکوڑے لگا. اب حضرت ابو موسیٰ گھبرا گئے. دیکھتے رہو واقعی کوئی صحابی ایسا نہیں کہ جس نے حدیث سنی ہو. آپ نے کہا امیر المومنین مجھے کچھ وقت کے لیے مہلت دیجیے کہ میں خیال کروں. مجھے یاد آتا ہے کہ جس وقت نبی نے فرمایا تھا میرے ساتھ ایک اور رسول اللہ کے صحابی تھے، اور وہ کون صحابی تھے مجھے اس وقت ابھی یاد نہیں ہے، مجھے تھوڑی مہلت دیجیے. حضرت عمر نے فرمایا کیا تجھے میں مہلت دے. ابو موسیٰ سوچتے رہے. کچھ دیر کے بعد خیال آیا کہ ہاں میرے ساتھ اس وقت وہ شخص تھا جس عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ
और ये उस वक्त मिस्र के गवर्नर थे, फारूक आजम के जमाने मिस्र में रहते थे, गवर्नर थे वहाँ। कहता अमीरुल मोमिनीन मुझे याद आ गया, मेरे साथ जो शख्स थे जिन्होंने नबी पाक की हदीस सुना वो अमर इब्न आस है। हज़रत उमर फरमाते हैं कि अमर इब्न आस के पास जाओ और इस हदीस को तहरीर करो, उनकी मोहर लाओ, और अगर तूने ये काम ना किया तो मैं तुझ पे घोड़े बरसाऊंगा। घोड़े पे बैठे, घर आने के बाद वसासा लिया, खाने पीने का सामान, सफर के जो मामला थे वो सब साथ में लिए, जो जरूरत की चीजें थी। घोड़े पे बैठ कर मिस्र जाते, और जमाने में मदीने से मिस्र का जो सफर है वो 15 या 14 दिन का सफर, इतना तवील सफर किया अबू मूसा अशरी। पहुंचने के बाद हजरत अमर इब्न आस के घर पर तशरीफ ले गए, दरवाजा खटखटाया, अमर इब्न आस ने दरवाजा खोला, देखा सामने अबू मूसा अशरी खड़े हुए, सलाम किया, गले से लगा लिया, कहा मेरे भाई मरहबा, मदीने से क्या पैगाम लाए हो? कहा कोई पैगाम नहीं। कहा अंदर तो आइए। तो हजरत अबू मूसा कहते कि मैं अंदर भी नहीं आ सकता, सिर्फ इतना बताओ कि तुम्हें वो दिन याद है अल्लाह के नबी के साथ मैं था और तुम थे, और अल्लाह के नबी इरशाद फरमा रहे थे कि जब तुम किसी के घर जाओ तो 3 दफा उसे पुकारो, और अगर वो तीनों बार में कोई जवाब न दे तो फिर लौट आया करो। मुमकिन है कि वो तुमसे मिलना ना चाहता हो, मुमकिन है वो किसी काम में मसरूफ हो, क्या तुम इस बात को तुम्हें याद है? हज़रत अमर इब्न आस करते हैं कि बाखुदा मुझे ये बात अच्छी तरह से याद है कि मैंने नबी से ये सुना और तुम भी मौजूद थे, इसमें क्या बात है? तो कहते हैं कि आप इसको लिख दीजिए। हज़रत अमर इब्न आस कहते हैं भाई तुम इतना तवील सफर करके आए हो, गुस्ल कर लो, तुम पहले जो है अपने आप को जो है अच्छी तरह से साफ सुथरा कर लो, आराम कर लो। कहा नहीं पहले आप लिख कर दीजिए। चुनांचे हज़रत अमर इब्न आस अंदर गए, कागज और कलम लाया और ये पूरी हदीस लिखते हैं कि मैंने अल्लाह के नबी से सुना, और इसका गवाह अबू मूसा अशरी भी है कि नबी पाक ने ये फरमाया। कागज पर मोहर लगाओ, उन्होंने अपना स्टैम्प वसील भी लगा दिया, दस्तखत भी कर दिए। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला ने तहरीर दी, और क्या कहते हैं कि आमिर इब्न आस मेरे भाई अल्लाह ताला आपको हिफाजत में रखे, अस्सलाम वालेकुम जाने लगे। हज़रत आमिर इब्न आस कहा कि ये अजीब बेरुखी है, इतना तवील सफर किया, न मेरे घर का पानी पिया, न आराम किया, न खाना खाया, आखिर ये क्या बात है? कहते मेरे भाई सुनो, कसम खुदा की मैंने ये पूरा सफर सिर्फ तलबे इल्म की गरज से किया, अगर मैंने तुम्हारे घर में एक दाना भी पिया तो इसमें दुनिया शामिल हो जाएंगे और मैं इस सवाब से महसूम कर दिया जाऊंगा। सिर्फ तलबे दीन के लिए, मैं सिर्फ इस हदीस की तहकीक के लिए आया हूँ, मैं तुम्हारे यहाँ की दावत और पानी पीने के लिए नहीं आया हूँ, खाना खाने के लिए नहीं आया हूँ, मैं इसमें कोई दूसरी चीज शामिल नहीं करना चाहता। और अंदाजा लगाइए साहबा इकराम का मोहब्बत थे हदीस। अब उसके बाद वो फिर 15 या 14 दिन का सफर करके मदीने आते हैं, फारूक आजम के पास पहुंचे, कहा हुजूर मैं तहरीर लाया हूँ, कहा वो तहरीर सबके सामने पढ़कर सुनाओ। फिर मस्जिद नबी में मौज़िन के जरिए ऐलान करवाया गया, लोगों मस्जिद में जमा हो जाओ, फिर लोग भीड़ जमा हो जाती है। अल्लाह के जो हज़रत अबू मूसा अशरी खड़े होते हैं और उस तहरीर को पढ़कर सुनाते हैं, अपने आप में जो लिख के दिया लोगों को, इस पे मोहर भी है और दस्तखत भी, उन्होंने इस हदीस की तरकीब की है। फारूक आजम ने जब सुना तो हज़रत अबू मूसा अशरी की पेशानी को बोसा दिया, और बोसा देखिए आंखों में आंसू आते, कहते अबू मूसा अल्लाह ताला वो पूरा दिन न लाए कि मैं तुम्हारी पीठ पर कोड़े बरसाऊं, बाखुदा अगर तुम अपने आज की तहरीर ना भी लाते तो मैं तुम्हारी ताज़ीम और तौकीर करता, मगर मैंने कोड़े मारने की बात और तुम्हारा सफर सिर्फ इसलिए करवाया ताकि लोग हदीस बयान करने में बेबाक न हो जाए, उनको ये वाज़ेह हो जाए कि अल्लाह के नबी की हदीस की अहमियत क्या होती है, ताकि अल्लाह के नबी को छूट न कर सके, ताकि जब लोग देखें कि अबू मूसा अशरी जैसे शख्स से तहकीक करवाई जा रही है और तहकीक कराने के बाद साथ धमकी दी जा रही है कि अगर इस हदीस की तस्दीक न की तो कोड़े बरसाए जाएंगे। ये मैं लोगों के ज़हन फिक्र में एहसास पैदा कर देना चाहता था। अल्लाह ताला तुम्हें इसकी जज़ा खैर दे। आप अंदाजा यहाँ लगाइए कि सहाबा इकराम एक एक हदीस में कितने एहतियात फरमाया करते थे, और एक हदीस में झूठी न कर दी जाए इसके लिए कितने वो मतलब मसाले से काम लिया करते थे। यही वजह है कि बहुत सारे सहाबा इकराम के बयान करने में गलती ना हो जाए, वो नबी की हदीस को लिख भी लिया करते थे। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी पाक के सबसे अफजल सहाबियों में आपका शुमार है, अंबिया के बाद सबसे अफजल मुकाम जनाब अबू बकर सिद्दीक़ का है। उनके साहबजादे हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न अबू बकर एक दिन अर्ज़ करते हैं कि अब्बा हुज़ूर आपने रसूलुल्लाह के साथ इतनी जिंदगी का एक तवील अरसा गुजारा, आप गारे हिरा में रहे और आप मुख्तलिफ मुकामात पे नबी के साथ साथ रहे, हर नमाज नबी के साथ रहे, मगर मैं देखता हूँ कि आप नबी की हदीसें बयान नहीं करते, बहुत कम हदीसें आप बयान करते हैं, इसकी वजह क्या है? अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं कि मेरे बेटे बाखुदा नबी से जितनी बातें मैंने सुनी है किसी साहबी ने नहीं सुनी, आप बयान क्यों नहीं करते? सिर्फ इसलिए कि अल्लाह के नबी ने जो लफ्जों में हदीस बयान की, मैं इसे भी गवारा नहीं करता कि वो हदीस बयान करने में लफ्जों में भी मेरे से फेर हो जाए, अगरचे उस बात का मफहूम तो वही हो, लेकिन बात लफ्जों में हेर फेर हो जाए, मैं इसे भी गवारा नहीं करता। उसकी मिसाल मैं समझाने के लिए कहूँ कि अगर नबी ने ये कहा, ये मिसाल दे रहा हूँ कि नबी ने कहा लोगों आहिस्ता आहिस्ता चलो, अबू बकर अगर इसको कहे लोगों धीरे धीरे चला करो, ये भी लफ्जों का फेर, ये भी तहरीफ मानते थे सामने का। यही वजह है कि आप ताज्जुब करेंगे कि उलमा ने हदीस के सब्त में इतनी एहतियाती की कि जो हदीस जिन अल्फाजों में बुखारी में मिल जाती है वही अल्फाजों के साथ हमें तिरमिज़ी में नजर आती है, वही अल्फाजों के साथ हमें दूसरी किताबों में नजर आती है, और जहां थोड़े से अल्फाज अगर रावी को शक होता है, लफ्जों में भूल चूक होती है, तो रावी हदीस बयान करते करते खुद कहता है कि मुझे शक हो गया, अल्लाह के नबी ने शायद यूं कहा या शायद यूं कहा, खुद ही वाज़ेह कर देता है ताकि ये ऐब मुझ पर इल्जाम आए कि मैंने भूल चूक हुई, ये नहीं कि नबी ने कहा कुछ और उसका अल्फाज कुछ बदल जाए। तो आप अंदाज लगाए कि कितनी एहतियातों के साथ हदीसों को जब्त किया गया। और उसके बाद अहले कुरान का फिरका कहता है कि भाई हदीसें गड़ी भी तो बहुत गई है, हम कहते हैं हाँ ये हुआ है, बेशक हुआ, इसका इनकार नहीं किया जा सकता। तारीख में है इसी मिसालें कि लोगों ने हदीसें झूठी भी गढ़ी, किस वजह से? ताकि वो आलिम कहलाए, मुहद्दिस कहलाए। इस ताल्लुक से वाक़यात भी हज़रत इमाम याहिया इब्न मईन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जलील वक्त के इमाम है, इमाम बुखारी के उस्तादों में है। हज़रत इमाम बुखारी याहिया इब्न मईन से मिलने के लिए गए, और एक बात और बता दूं, बात याद आ गई, याहिया इब्न मईन हनफी थे, कट्टर हनफी थे,
टनाटन हनफी थे। अब वो तकलीफ का जब मौजूद आएगा तो फिर मैं बताऊंगा बुखारी की कितने रावी हनफी है, वो भी तब बताऊंगा मैं। तो ये सारे मुहद्दिस मुकल्लिद हुआ करते थे, कोई अहले हदीस जो है मुहद्दिस नहीं हुआ है आज तक, गैर मुकल्लिद कोई अहले हदीस नहीं हुआ। तो अब मैं कर रहा था याहिया इब्न मोइन उस्ताद इमाम बुखारी के, इमाम बुखारी उनसे हदीस लेने के लिए पहुंचे, मिलने पहुंचे, उनसे चंद हदीस आपने हासिल की। याहिया इब्न मोइन के साथ बाजार से गुजर रहे थे तो चबूतरा बना हुआ था, चबूतरे पे एक साथ खड़े हदीस बयान कर रहे थे। और जमाने का दस्तूर था कि जो लोग हदीस बयान करते थे तो होता ये था कि लोग उनको नजराने दिया करते थे। जैसे आज भी हमारे मौलानाओं को तकरीर के बाद नजराने देते हैं ना, तो आपने बयान किया है उस जमाने में, तो वो भी तुम, लेकिन आप तो ऐसे शुक्र लिफाफे ले देते हैं तुम लोग, लेकिन उस जमाने में लिफाफे नहीं चलते थे, वो बाकायदा हाथ में जाके देते थे। तो पैसों की लालच में कुछ ऐसे भी नाबिकार खड़े हो गए कि जो तलबे माल की हदीस से गड़बड़ के सुनाते थे। वो शख्स था, उसने कहा कि लोगों मैंने ये हदीस अल्लाह के नबी की जो मैं तुमसे बयान कर रहा हूँ इसे याहिया इब्न मोइन से सुना, याहिया इब्न मोइन अली इस्माइल मोहम्मद बिन बुखारी अनफला अनफला अनफला, मैंने इनसे सुना। उसमें वो बार बार याहिया इब्न मोइन का नाम लेता और इमाम इस्माइल का नाम लेता है, और इमाम बुखारी का नाम इस्माइल है। ये दोनों एक दूसरे को देखने लगे। याहिया इब्न मोइन कहते हैं मोहम्मद इस्माइल, क्या तुमने इससे कभी कोई हदीस बयान की? कहते हुजूर कसम खुदा की शख्स को मैंने कभी देखा भी नहीं, मैं तो सोच रहा हूँ शायद आपके शहर में आपके मुल्क में बयान कर रहा है तो आपने बयान किया, आपका नाम ले रहा है, मैंने भी शख्स को नहीं देखा। उसके बाद ये हुआ कि बहुत सारा माल जमा हो गया, उसने दो चार दौर की लपासी सुनाई और माल हदीस बोल के सुनाई। और उसके बाद माल जमा किया तो याहिया इब्न मोइन और इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह दोनों पहुंचे। उसका कांधा पकड़ा का शख्स हूँ मैं, इस्माइल मोहम्मद बिन बुखारी हूँ और ये है याहिया इब्न मोइन। और तू कहता है कि हदीस मैंने इनसे सुनी, कसम खुदा की हमने तेरी सूरत कभी नहीं देखी, ये हदीस तूने कहा हमसे सुनी। उसने देखा, पोटली बांधा, कहा अब तक तो मैं सुनता था कि मोहम्मद बिन इस्माइल जो है वो सच्चाई हुआ इंसान है, आज देख भी लिया। और याहिया इब्न मोइन के बारे में तो सुना कि वो खफ्ती है, तो वो भी देख लिया। ऐसे 100 याहिया इब्न मोइन है जिनसे मैं हदीस से रिवायत करता हूँ, और ऐसे 100 मोहम्मद बिन इस्माइल जिनसे मैं हदीस से रिवायत करता हूँ। ये तमस्कर किया और माल लेके चला गया। तो ऐसे नाबिकार थे। मगर ऐसे नाबिकारों के साथ होता क्या था पता है आपको? जब पता चल जाता है कि बहुत झूठ करता है, पकड़ के बादशाह के पास लाया जाता था। उस जमाने इस्लामी बादशाह, मुकदमा होता था। ऐसा नहीं था कि आज के कोई मौलाना है लप्पा से सुना दिया, मजबूर में पूछने के लिए भी तैयार नहीं, मौलाना कहाँ से सुनाए। उस दौर में ऐसा नहीं था, झूठ गड़ा पकड़ते थे, बादशाह के पास ले जाया जाता, मुकदमा चलता, उलमा उससे जिरह करते, बहस करते, और जब साबित हो जाता कि इतने कसरत के साथ हदीसें लगी तो सजा दी जाती थी, कोड़े बरसाए जाते थे। चुनांचे इस ताल्लुक से एक रिवायत मिलती है कि हजरत अमीरुल मोमिनीन हजरत हारून रशीद अलैहिर्रहमा के जमाने में एक को पकड़ के लाया गया। वो बहुत बड़ा मुहद्दिस बोलता था अपने आप को। लाने के बाद उसको पकड़ा, उलमा ने उसको मुकदमा कायम किया, कहा कि ये वो शख्स है कि जो हदीस से करता है। तो उसने कहा मैं कोई हदीस नहीं करता, मेरे पास सब सही हदीस है। उलमा ने फरमाया तो अपनी रिवायत करदा हदीसों में अच्छा हदीस से सुना, तो सुनाया फला हदीस फला हदीस। उलमा ने जिरा की कहा, तू कहता मैंने इससे सुना, इनका इंतकाल इत्तेसाल फला सन में हो गया, तू तो पैदा भी नहीं हुआ उसका। तो कहता इन्होंने इनसे सुना ये और इनकी कभी मुलाकात ही नहीं हुई। इस तरह उलमा ने जिरा की, और जिरा करने के बाद फरमाते हैं उसको साबित कर दिया कि झूठी हदीस से करता है। अब उसके बाद भागने के लिए और बचने के लिए कोई चारा नहीं था। हारून रशीद ने फैसला सुनाया कि इससे सजाए मौत दे दी जाए। तो दोनों से हंसने लगा, पूछा कि हंस क्यों रहा है? अमीरुल मोमिनीन आप चाहकर भी मुझे नहीं मार सकते। कहा क्यों? कहा इसलिए तो मैंने 1 लाख हदीसें गढ़ी है। कितनी गढ़ी है? 1 लाख, और वो सही हदीसों में मैंने खलत मलत कर दिया, मिला दिया है। अब अगर आप चाहते हैं कि वो 1 लाख झूठी हदीसों को मैं अलग करूं तो उसके लिए मेरी जान बख्शिए, ताकि मैं बताऊं मैंने कौन कौन सी हदीसें गढ़ी है। मैं बताता हूँ, इसके लिए मुझे छोड़िए। अब देखिए अंदाज लगाइए हमारे उलमा और इमाम का। हारून रशीद फरमाते इसको कत्ल कर दो। कहता हम लोग क्या कर रहे हो, 1 लाख हदीसें झूठी? खामोश बदबक, जब तक हम में इमाम मालिक जिंदा है तो 10 लाख हदीसें भी गढ़ेगा तो वो झूठी और सच्ची हदीसों का अलग कर देगा। और यही हुआ। याहिया इब्न मोइन, वकी इब्न जर्राह, इमाम मालिक और हज़रत इमाम मोहम्मद, ये ऐसे बड़े बड़े इमाम हैं, इमाम अहमद इब्न हंबल, जिन्होंने फन हदीस पर वो मेहनत की कि हदीसों में जितनी झूठी रिवायतें थी उनको ऐसे निकाल दिया जैसे बाल आटे में से बाल निकाल दिया। इस तरह साफ सुथरा दीन हम तक आ गया। अब जो हदीसें हम तक आई वो ज्यादातर सही है, और उसमें अगर कुछ ज़ईफ और कमजोर रही भी गई तो इमामों ने निशानदेही कर दी कि हदीस झूठी है, ये हदीस ज़ईफ है, इसका रावी फला है, इसका रावी यहाँ झूठ बोलता है। लिहाजा ये इल्म इतना साफ सुथरा और आरास्ता हो गया कि हमें ये जानने में कोई तकलीफ नहीं होती कि नबी की सुन्नत क्या है, नबी ने क्या फरमाया है, नबी का चलना कैसा था, नबी का बोलना कैसा था, नबी का खाना कैसा था, नबी की नमाज कैसी थी। इसी बिना पर अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि ऐ लोगों, जिसके पास मेरी हदीस हो और जब तुम में से कोई मेरी हदीस तिलावत करता है तो गोया वो उस घर में मैं खुद मौजूद, गोया वो मेरी मजलिस में मौजूद है। तो ये हदीस है अल्लाह के नबी से कौन बढ़ाती है, मोहब्बत बढ़ाती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि मालिक कायनात हमें हदीसों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हदीसों को पढ़ने की मोहब्बत अता फरमाए, उससे उल्फत अता फरमाए।